आदाब नाज़रीन, उर्दू खबरों के इस बुलेटिन में आपका एक मरतबा फिर खैर मकदम। मैं हूं ज़ुबैर कुरैशी और आइए एक नज़र डालते हैं आज की कुछ अहम खबरों पर। जम्मू कश्मीर का मसला सिर्फ सड़कें और कोचे तामीर करना नहीं है, बल्कि इससे कई गुना बड़ा है। सड़कें तो डीडीसी चेयरमैन भी तामीर करवा सकते हैं, महबूबा मुफ्ती। कांग्रेस के हामियों ने किया सीनियर लीडर गुलाम नबी आज़ाद के खिलाफ एहतिजाज। कहा, आज़ाद पार्टी के साथ कर रहे हैं धोखा। गुस्से से भड़के कारकुनों ने गुलाम नबी आज़ाद का पुतला तक जला डाला। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर और रुकने पार्लिमान डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने अपनी अहलिया समेत ली कोरोना मुखालिफ वैक्सीन, जबकि कल से 60 वर्ष की उम्र से ऊपरी सतह के शहरियों को लगना है टीका। और स्कूलों के औकात कार में तब्दीली की अफवाहें हुई मुस्तरद। डायरेक्टोरेट ने कहा, पहले से तयशुदा औकात कार रहेंगे लागू। और अब खबरों की तफसील। पीडीपी सदर और साबिक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती ने आज अनंतनाग में एक पार्टी कारकुनान से तबादला ख्याल करते हुए कहा कि जम्मू कश्मीर का मसला सिर्फ सड़कें और कूचे तामीर करना नहीं है, बल्कि इससे कई गुना बड़ा है। उन्होंने कहा कि सड़कें और गली कूचे तो खाली मुंतखब हुए ज़िली काउंसलर भी बना सकते हैं। और खुले रावला रोड के और बनो ये पर मुगल रोड के या पर बनो संतन के यानी अमुन ये क्लेम को तेज मुफ्ती सब देती इस सरकार देती या देश फीलिंग का जो इसमें ये तो ऐसे निशियाती को बेजगार एमएलए बने कौन से ट्रांसफार्मर थाना कौन से सड़क थाना कोच थाना सिर्फ बस लोग बुझा मजा एक दिमाग थाक दिमाग खाखरी मजा देश दिमाग अगर मिलिटेंट लगे तब से नूर ये मेरे पकड़ावा नाज़र मगर ये मुफ्ती साहब तेम लोग गांव ट्रांसफर में लोगों वोट पावर होती मालूम छुप ये अमन आज तेल पर सड़क थी जम्मू कश्मीर में छुप सड़कों तो कोई जरूर मामले किए तुम बनाएंगे डीडीसी नंबर तुम्हें ये सब बंद हो गई जम्मू कश्मीर से वादिया बड़ मसले ये कि सतत बनी ये क्यों लोगों बेचैनी बेकरारी ये कि सास बड़ी नौजवान शहीद, चाहे उस मिलिटेंट हो, चाहे सरेंडर मिलिटेंट हो, चाहे उस आर्म कोशन हो, चाहे उस पुलिस वाला हो, चाहे उस सिक्योरिटी फोर्सेस नफर हो। इसलिए ये चुदाहिश फौज में जलस जाए कोच प्रत जाए तय मनो क्या था मसला एमएस काशिश या कि हल चीज़ या जख्मस मुफ्ती समझ मरहम था। कांग्रेस पार्टी के कई नौजवान कारकुनान ने आज जम्मू में पार्टी के सीनियर लीडर गुलाम नबी आज़ाद के खिलाफ नारेबाजी की और उनका पुतला भी जलाया। पार्टी कारकुनान गुलाम नबी आज़ाद के हालिया खिताब, जिसमें उन्होंने नरेंद्र मोदी की तारीफ की थी, से नाला थे। कारकुनों का यह भी इल्ज़ाम था कि गुलाम नबी आज़ाद ने कांग्रेस के साथ धोखा करते हुए बीजेपी से दोस्ती कायम कर ली है। श्री गुलाम नबी आज़ाद ने जो है वो कांग्रेस को कमज़ोर करने की कोशिश की है। वो बिल्कुल सामने आ गए हैं। उन्होंने जम्मू कश्मीर में आके यहाँ नरेंद्र मोदी जी की तारीफ़ की, उस नरेंद्र मोदी जी की जिन्होंने हमसे हमारा स्टेट छीना है, हमारा स्टेटहुड का अधिकार हमसे छीना है, उनकी आके यहाँ तारीफ़ करने की कोशिश की और जम्मू कश्मीर में कांग्रेस को जो है कमज़ोर करने की कोशिश की। तारीफ़ की अगर हम बात करें तो ये तो एक पर्सनल चीज़ है ना। देखिए, सिर्फ तारीफ़ की बात नहीं है। यहाँ जम्मू कश्मीर में उन्होंने कार्यक्रम किया और कार्यक्रम करने के बाद उन्होंने G23 लीडर्स को किया और कई ऐसी एक्टिविटीज जो लगातार कर रहे हैं जो सीधा पार्टी के खिलाफ। ये एंटी पार्टी एक्टिविटीज आप इसको क्लेम करते हैं। बिल्कुल। लेकिन अगर हम G23 की बात करें, बिहार चुनाव के बाद ये G23 बना था, जहां पर CPI ML से भी कम सीटें कांग्रेस लेकर आई थी, उनसे ज्यादा सीट। किसकी वजह से हो रहा है? यही लोग तो मंत्रिमंडल में थे 10 साल। किसने गलतियां की? इन्होंने गलतियां की, आज हम भुगत रहे हैं। और अगर ये आज जब क्राइसिस में थी पार्टी, आज इनको खड़ा होकर कांग्रेस पार्टी मजबूत करने को, जम्मू कश्मीर में डीडीसी के चुनाव थे, आप पूछिए ना इनसे कहाँ थे ये, कितनी बार ये आए यहाँ कार्यकर्ताओं को संभालने के लिए, उनको सपोर्ट करने के लिए। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर और रुकने पार्लिमान डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने आज अपनी अहलिया समेत सोवरा मेडिकल इंस्टीट्यूट में कोरोना वैक्सीन की पहली खुराक ली। इस दौरान नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर और साबिक वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने लोगों से कोरोना वैक्सीन कराने की ताकीद करते हुए कहा कि जब मेरे उम्र रसीदा वालिद डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला कई आरज़ू में मुब्तला होने के बावजूद ये वैक्सीन करा सकते हैं, तो आप लोग भी करें।
دنیا اسنا امیونائزیشن کے ڈائریکٹر جنرل سلیم الرحمان کے مطابق کل سے 60 برس کی عمر سے اوپری سطح کے تمام شہریوں کو کرونا مخالف ٹیکہ کاری دینے کا عمل شروع کیا جائے گا، جس کے لیے تمام تر تیاریوں کو حتمی شکل دی گئی ہے۔ We started this vaccination on 16th of Feb. 16th کوئی نا 16th of Honorable Prime Minister had inaugurated this vaccination drive across country. تو اس میں 2 قسم کے ویکسین ہیں، کو ویکسین ہے اور کوویشیلڈ ہے۔ دونوں ایکولی ایفیکٹیو ہے، دونوں بہت ٹرائل کے بعد ہی یوز ہوئے ہیں۔ تو ہم نے ابھی تک جہاں تک ڈیٹا ہے 70% ہم نے ہیلتھ کیئر ورکرز کو ابھی تک ویکسینیٹ کیا ہے، اور 57 to 59% فرنٹ لائن ورکرز۔ سیکنڈ ڈوز والا ابھی اسٹارٹ کیا ہے ہم نے، تو مگر سیکنڈ ڈوز کا مارجن بڑا ہے کہ اٹ از 4 to 12 weeks، سو اٹ از اے سویٹ چوائس کہ کب فری ہوگا، کوئی کبھی بھی لگائے گا، تو ان کو بھی ہم نے کور کیا ہے۔ تو ناؤ وی آر اسٹارٹنگ فار جنرل پاپولیشن، لیکن دس جنرل پاپولیشن میں مطلب دس از ٹو بی انڈرسٹوڈ ویری کلیئرلی، اٹ از ایج اپروپریٹ۔ ابھی ہمارا پہلا فیز جو ہے یہ ہے 60 ابو ایوری بڈی ارریسپیکٹیو آف اینی کوماربیڈیٹی، دیٹ از ٹو بی انڈرسٹوڈ ویری کلیئرلی۔ کوئی بھی پرابلم نہ ہو، 60 سے اوپر ایج ہے، ہی کین گیٹ۔ اب وہ کیسے رجسٹر کرے گا؟ دیر آر 2 ways۔ اینڈرائڈ ایپ ہے، ڈاؤن لوڈ کرنی ہے، یا آروگیہ سیتو تھی نا ایک پرانی ایپ، وہاں سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، یا اس کے لنکس بھی آ گئے ہیں۔ کوئی بھی یوزر اپنے فون سے ڈاؤن لوڈ کرے، اس میں بیسک انفارمیشن ڈالنی ہے، آدھار ڈالنا ہے، پین ڈالنا اگر ہوگا، اگر وہ بھی نہیں ہوگا تو آئیڈینٹی کارڈ ڈالنا ہے۔ تو لیکن اگر آپ آدھار کے بغیر کوئی اور آئیڈینٹی ڈالو گے تو اس میں آپ کو اپنا فوٹو بھی ڈالنا ہے۔ اگر آدھار ڈالو گے تو پھر آپ کو فوٹو نہیں ڈالنا ہے۔ تو اس کے بعد آپ کو 60 سے پلس والے کو بہت سمپل سا فارم ہے، ونس ہی پرووز اٹ ہی گیٹس رجسٹرڈ، ہی ول گو ٹو اینی پلیس، اپنا نام بتا دے گا، یہ نمبر بتا دے گا، وہاں پہ اپنا جو ویکسینیٹر ہوگا، ویریفائر ہوگا، وہ دیکھ لے گا، ہی ول گیٹ ویکسینیٹڈ۔ بٹ ادر تھنگ از somebody beyond 60, he is plus 60 but he is not having mobile phone, he is not having smart phone. تو اس کو یہ کرنا ہے کہ وہ جہاں بھی سیشن پہ جائے گا وہاں پہ ایک آدمی الگ سے بیٹھا ہوگا who will take his data. اس کا اب اتنا تو کرنا ہے اس کو کہ اپنا آدھار لے کے جانا ہے، دیٹ از ویری امپورٹنٹ، ادروائز وی ول ناٹ بی ایبل ٹو مینٹین دا ڈیٹا۔ تو آدھار لے کے جانا ہے، وہاں پہ اس کو جو ڈاکومنٹس دکھانے وہ دکھا کے اسی وقت انرول ہوگا، پھر اس کی مرضی ہے وہ اسی وقت اپنے آپ کو ویکسینیٹ کرائے یا نیکسٹ ٹائم پہ کرائے۔ دس از فار 60+۔ سری نگر میونسپل کارپوریشن کے کمشنر اطہر عامر نے آج سری نگر کے اچھن میں کوڑا کرکٹ پھینکنے کی جگہ کا دورہ کیا، جس دوران انہوں نے کچرے کو ضائع کرنے کے طریقہ کار کا مکمل جائزہ لیا۔ اس ضمن میں انہوں نے ضروری ہدایات جاری کی۔ انہوں نے یقین دلایا کہ کارپوریشن شہر سری نگر کو غلاظت سے پاک رکھنے کے لیے ایک منظم طریقہ کار پر عمل کر رہی ہے۔ ہم کو اس کے لیے پتہ نہیں انہیں کیوں یہ کیا، وہ بھی باہر سے لائے تھے، ہم کو 5 روپے میں ہم نے آفر کیا تھا ان کو کہ 5 روپے پر کے جی دیں گے، ہم نے 3.5-4۔ جنوبی کشمیر کے ضلع شوپیاں میں ایک پٹواری کی آج حرکت قلب بند ہونے سے موت واقع ہوئی۔ تفصیلات کے مطابق ضلع کے اگلر علاقے میں 33 سالہ انعام الحق ملک کو ایک باغ میں بے ہوشی کی حالت میں پایا گیا۔ مقامی لوگوں نے مذکورہ پٹواری کو اسپتال تو پہنچایا مگر تب تک وہ دم توڑ بیٹھا تھا۔ انعام الحق کا تعلق ضلع شوپیاں کے بالپورہ علاقے سے بتایا جاتا ہے۔ کرائم برانچ کشمیر نے مبینہ لاٹری سکینڈل کا پردہ فاش کرتے ہوئے 3 افراد کی گرفتاری عمل میں لائی ہے۔ یہ گرفتاریاں اس وقت کی گئی جب ایک شخص نے ان کے خلاف شکایت درج کروائی۔ تفصیلات کے مطابق مذکورہ شخص کو ایک نامعلوم نمبر سے 7 لاکھ روپے کا انعام جیتنے کے بارے میں بتایا گیا اور دھوکے سے 1,38,000 روپے کی رقم وصول کر لی۔ شکایت درج ہونے کے بعد تحقیقات شروع ہوئیں اور واقعہ میں ملوث 3 افراد جن کا تعلق دہلی سے بتایا جاتا ہے کو گرفتار کیا۔ ڈائریکٹوریٹ آف اسکول ایجوکیشن کشمیر نے ان افواہوں کی تردید کی ہے کہ وادی کشمیر میں اسکولوں کے اوقات کار میں کوئی تبدیلی لائی گئی ہے۔ ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن کشمیر کے مطابق اسکول پہلے سے ہی طے پائے اوقات کار کے مطابق کام کریں گے۔ واضح رہے کہ سری نگر کے میونسپل حدود میں اسکولوں کے اوقات کار صبح 10 بجے سے دوپہر 3 بجے تک، جبکہ باقی ماندہ علاقوں میں صبح 10:30 بجے سے 3:30 بجے تک مقرر ہیں۔ تو اب تک کی خبروں میں ناظرین اتنا ہی، لیکن اجازت لینے سے پہلے آپ کو بتاتے چلیں کہ خبروں کا یہ بلیٹن گریٹر کشمیر کی آفیشیل ویب سائٹ پر دستیاب ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سماجی رابطے کی ویب سائٹس یوٹیوب، فیس بک، انسٹاگرام اور ٹویٹر پر بھی آپ اسے دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان زبیر قریشی اور جی کے ویب ٹی وی کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔